बचपन में आपने ज़रूर कहानियाँ और खबरें सुनी होंगी कि लोग जाली तरीके से ना पैसे बनाते हैं, लेकिन कभी आपने सोचा है कि जो लोग यूके में जाली क्लेम्स करके बेनिफिट कमा रहे हैं, उनका अंजाम क्या होने वाला है? ज़रा तसव्वुर करें। हुकूमत उनके घरों पर छापे मार रही है, लिस्टें तैयार हो चुकी हैं, जेलें इंतज़ार कर रही हैं और जायदादें ज़ब्त होने वाली हैं। अब सवाल ये आ रहा है, कहीं आप या आपके करीबी लोग तो उन लिस्टों में शामिल तो नहीं हैं? अगर सच जानना चाहते हैं ना, तो ये वीडियो आखिर तक लाजमी देखिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं। आप लोग सब खैरियत से हैं। यूके का सोशल वेलफेयर ना जो सिस्टम है इतना मशहूर है ना कि लोग इसे रियासत नहीं बल्कि माँ कहते हैं। लेकिन ज़रा सोचें, जिस माँ के बारे में आपने सुना था कि वो अपनी औलाद को कभी भूखा नहीं सोने देती, क्या होगा कि अगर इसी माँ के दिल में गुस्सा भर जाए, अगर वो फ़ैसला कर ले जो नाफरमान बच्चे हैं, जो धोखे से इसके वसाइल लूट रहे हैं, इन सब को एक एक करके सज़ा दी जाए। जी हाँ, आज यूके भी बिल्कुल यही करने जा रहा है और आगे की कहानी शायद आपको ना हिला के रख दे। लेकिन ज़रा सोचें, जिस माँ को लोग अपनी हिफाजत के लिए दुआएं देते हैं, इस माँ के हाथों कुछ लोग धोखा भी दे रहे हैं। जी हाँ, यूके के इस वेलफेयर सिस्टम को ना लोग दिल से मानते हैं, मगर कुछ चालाक लोग जाली क्लेम्स भर के ना झूठी फाइलें बना रहे हैं, इस सिस्टम को चीट कर रहे हैं। अब सवाल ये आ रहा है कि ये सब कितने अरसे से चल रहा है और हुकूमत को आखिर अब क्यों होश आया है? क्या ये सिर्फ आम लोगों तक महदूद है या इस खेल में बहुत बड़े बड़े लोग शामिल हैं? अगली कहानी शायद आपको भी और ज़्यादा हैरान कुन कर दे। ज़रा अंदाज़ा लगाएं, हर साल लाखों नहीं बल्कि करोड़ों पाउंड का फ्रॉड हो रहा है और अफसोस की बात यह है कि इस धोखेबाजी की कीमत वो लोग चुका रहे हैं जिनका असल में ना हकीकती हक बनता है। यानी जो गरीब, माजूर या बेसहारा लोग वाकई इस बेनिफिट के मुस्तहिक हैं, वो ही लाइनों में धक्के खाते फिर रहे हैं और पैसे इन जाली क्लेम्स वालों के जेब में जा रहे हैं। सवाल ये आ रहा है कि जुल्म कब तक बर्दाश्त किया जाएगा और क्या यूके अब इतनी सख्तियाँ करने जा रहा है कि बड़े बड़े फ्रॉडिये भी अब हिल के रह जाएंगे। लेकिन अफसोस, जिन्हें सहारा मिलना चाहिए ना, उनकी जगह जाली बेनिफिट क्लेम करने वाले ना पूरे सिस्टम को रोंदते जा रहे हैं। ये लोग ना कानून को देख रहे हैं, ना निज़ाम की परवाह करते हैं, बस एक ही इनका मकसद है जी, जेब अपनी भरनी है। और जी यही हरकतें यूके के इस पूरे सिस्टम को ना अंदर से खोखला कर रही हैं। अब सवाल ये आ रहा है, कब तक ये खेल खेला जाएगा? और अब जब हुकूमत हरकत में आ गई है तो अंजाम कितना खतरनाक होने वाला है। तो जी कई सालों से ना हुकूमत इस खेल के तह तक पहुंचने की कोशिश कर रही है। बड़े बड़े इन्वेस्टिगेशन किए जा रहे हैं, रिपोर्ट्स बनाई जा रही हैं, माहिरीन ने घंटों बैठ कर ना एनालाइज किया है आखिर ये मिलियन पाउंड का बेनिफिट सिस्टम कहाँ लीक हो रहा है। कौन है वो हाथ जो इस पूरे निज़ाम को अंदर ही अंदर ना चार्ट करते जा रहे हैं। और सबसे बड़ा सवाल ये आ रहा है, क्या अब हुकूमत के पास ऐसे सबूत आ चुके हैं जिनसे बड़े बड़े नाम जो हैं वो बेनकाब होने जा रहे हैं? लेकिन हैरानगी की बात यहाँ पे ये है कि इतने सालों तक किसी अदारे को सही तरीके से ना कुछ पता ही नहीं चलता था, क्योंकि एक तरफ तो ये जाली क्लेम्स करने वाले थे, लेकिन दूसरी तरफ जी एक और चौंका देने वाला इंकशाफ हुआ। वो अदारे जो बेनिफिट देने के ज़िम्मेदार थे, इन्हीं के जो कुछ लोग थे ना इस गेम के अंदर मुलविस थे। सोचे ज़रा, जब मुहाफिज ही चोर बन जाए तो फिर इंसाफ कैसा होगा? और अब सवाल ये है कि हुकूमत इन अंदरूनी मुजरिमों को ना कैसे पकड़ेगी? अब ज़रा खुद सोचें, यूके की हुकूमत हर साल तकरीबन 30 बिलियन पाउंड सिर्फ ना बेनिफिट की मदद से ना खर्च कर रही है। ये पैसे तकरीबन 24 मिलियन लोगों में ना बांटा जा रहा है, लेकिन इतनी बड़ी रकम जो कई छोटे मुल्कों के पूरे बजट से भी ना ज़्यादा है। लेकिन सवाल ये है कि जब इतना बड़ा ख़जाना खुले दिल से बांटा जा रहा है तो आखिर इसमें से कितनी दौलत असल हकदारों तक पहुंची जा रही है और कितनी जाली क्लेम्स करने वालों की जेब में गालिब होती जा रही है? यही तो वो पहलू है जिसने पूरे सिस्टम को ना हिला के रख दिया है। अब आप ज़रा सोचें, इस पूरे सिस्टम के साथ साथ फ्रॉड करने वालों की तादाद ना हैरान कुन हद से भी ज़्यादा हो गई है। डिपार्टमेंट ऑफ वर्क एंड पेंशन के मुताबिक हाल ही में ना मैनचेस्टर में कुछ इतने हैरान कुन इंकशाफात सामने आए हैं कि ये वो जगह है जहां हुकूमती रिकॉर्ड के मुताबिक कुछ अफराद ने ऐसे तरीके अपनाए आम आंखों से नज़र नहीं आ रहे, मगर सिस्टम के अंदरूनी तजर्बे ने ना सब कुछ बेनकाब कर दिया है।
अब सवाल ये आ रहा है कि ये सिर्फ मैनचेस्टर तक महदूद है या इसकी गूंज पूरे यूके में महसूस की जाएगी, और अगली जो कार्रवाई में ना हुकूमत क्या कदम उठाने वाली है, ये सुनकर ना यकीन करें आपके होश उड़ जाएंगे। हाल ही में ना एक हैरानकुन केस भी सामने आया है। एक घरेलू खातून ने पूरे सिस्टम को ना चकरा के रख दिया है। उसने जाली बेनिफिट क्लेम्स के ज़रिए ना तकरीबन 10,000 पाउंड से ज़्यादा रकम उसने इन बेनिफिट से ली है। लेकिन सबसे हैरानकुन बात ये थी कि इस पूरे मामले में मुतल्लिका अदारे खामोशी से ना तमाशा बने बस इस खातून को मॉनिटर कर रहे थे, और खातून खुद भी नहीं समझ पा रही थी कि इसकी तरफ से जो भेजी गई जाली रसीदें पूरी तरह मंजूर हो रही हैं और कोई मसला नहीं आ रहा। अब सवाल ये आ रहा है ये कैसे मुमकिन हो रहा है, और जब ये हकीकत सबके सामने आई तो यूके में क्या हलचल मचने वाली है। लेकिन जब अदारों ने ना तहकीकात से आगाज़ किया तो सच्चाई सामने आई। ये खातून वो बेनिफिट हासिल कर रही थी जिसकी असल में कोई हकदार नहीं थी वो, यानी पैसा जो वाकई मुस्तहिक लोगों के लिए रखा गया था ना, वो सब इसके हाथों जा रहा था। अब सोचे ज़रा, जब एक आम घरेलू शख्स सिस्टम के कवानीन को चैलेंज कर सकता है तो फिर बड़े बड़े फ्रॉडियों की हकीकत क्या होगी। और ये हुकूमत अब इस मामले में ना कौन से सख्त कदम उठाने वाली है। ऐसे क्लेम्स तैयार किए गए हैं जो देखने में ना बिल्कुल मामूली से लगते हैं, लेकिन हकीकत ये थी कि अदारों को काफ़ी हद तक पता था कि ये जैली हैं। फिर भी अदारे खामोश रहे, जैसे सब कुछ मामूल के मुताबिक चल रहा है। लेकिन सबसे बड़ा दचका तब लगा जब खातून को रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया। तब ही सबको हकीकत का पता चला कि जी पूरा मामला एक मुकम्मल फ्रॉड था। अब सवाल ये है, अगर एक घरेलू खातून ने ये कर दिखाया है तो बड़े बड़े जो फ्रॉड हैं किस हद तक जा रहे हैं, और यूके के सिस्टम के लिए कितनी बड़ी खतरनाक खतरे की घंटी है। अब हुकूमत ने ना मुकम्मल फ़हरिस्त भी तैयार कर ली है। वो लोग जो इस फ्रॉड में मुलविस हैं, इनकी तमाम तफसीलात हुकूमत के पास मौजूद है। पता चल गया है कि इनके जितने एड्रेस हैं, जो भी जाली बेनिफिट कितने अरसे तक वो ले रहे हैं, यानी हर छोटा बड़ा राज अब हुकूमत के हाथों में है। और सबसे बड़ा सवाल ये है, जब ये तमाम जो इन्फॉर्मेशन सामने आएंगी ना, तो यूके में क्या हलचल मचने वाली है, कौन बच पाएगा, कौन कानून की गिरफ्त में आएगा। और ये सिर्फ शुरुआत है। वो पाउंड जो जाली बेनिफिट के ज़रिए हासिल किए गए, इनसे ख़रीदे गए जायदादें, जो लग्जरी गाड़ियाँ इन्होंने ख़रीदी या जो इन्होंने बिज़नेस शुरू किए, और वो जो पैसे जो दीगर मुल्कों में ना उन्होंने ट्रांसफ़र किए, सब की तफसीलात अब हुकूमत के हाथ में है। हर छोटा बड़ा माली राज सामने आने वाला है। सवाल ये है, जब ये सब बेनकाब हो जाएगा तो कौन बच पाएगा, कौन कानून की गिरफ्त में आएगा। और सबसे बड़ा धचका ये होगा कि ये सिर्फ अफराद तक महदूद नहीं है, बल्कि ये पूरे सिस्टम को हिला देने वाला मामला है। सबसे पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कि हुकूमत ने इस मामले के लिए एक ख़ास कमेटी तश्कील दी है। इस 3 रुकनी टीम में न शामिल हैं डिपार्टमेंट ऑफ वर्क एंड पेंशन के एहलकार, वजारत खारजा के लोग और कस्टम डिपार्टमेंट के नुमाइंदे। ये सब टीम ना मुख्तलिफ इलाकों में जा के ना घरों की जांच पड़ताल करेंगी और हर छोटे बड़े सबूत को उन्होंने जमा करना है। जब ये काम मुकम्मल हो जाएगा तो फिर जी तहकीकात का असल आगाज़ होगा, यानी हर वो शख्स जो इस फ्रॉड में मुलवस है ना, अब अपने अमाल की ना हकीकत का उनको सामना करना पड़ेगा। तो जी कोई भी शख्स या खातून इस बेनिफिट फ्रॉड में जो भी मुलवस पाया जाएगा, उसके खिलाफ सबसे पहले तहकीकात आम सतह पर की जाएगी। लेकिन जैसे ही हकीकत खुलकर सामने आएगी, ये वाज़ह हो जाएगा कि फ्रॉड छोटा नहीं है बल्कि एक बड़ा पहाड़ की तरह है। तो ये तहकीकात फ़ौरन क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन में तब्दील कर दी जाएगी, यानी हर वो शख्स जो इस खेल में मुलविस है ना, अब कानून की गिरफ्त से बच नहीं पाएगा। ये जुर्म साबित हो जाता है तो उसके नताइज ये सिर्फ संगीन नहीं बल्कि ज़िंदगी बदल देने वाले होंगे। मुलविस शख्स के बेनिफिट तकरीबन 3 साल तक बंद कर दिए जाएंगे और उसके साथ साथ वो तमाम जो भी रकम होगी उसने जो जाली बेनिफिट के ज़रिए हासिल की, हुकूमत को सूद समेत वापस करनी होगी। यानी हर पाउंड का हिसाब लिया जाएगा और कोई भी बच नहीं पाएगा। अब फौरी तौर पर हुकूमत ने एक कदम उठाया है जो सब के लिए ना हैरानकुन है। एक मुकम्मल फ़हरिस्त तैयार कर दी गई है। जैसे ही कोई शख्स या खातून जिस पर हाथ लग जाएगा, ये साबित हो जाएगा कि इसने वेलफेयर सिस्टम में फ्रॉड किया है और लाखों पाउंड हासिल किए हैं, तो इस बेनिफिट को फ़ौरन रोक दिया जाएगा। यानी हर वो शख्स जो सोच रहा है ना कि हम बच निकलेंगे, अब जी इसके लिए कोई रास्ता बाकी नहीं है। अब सवाल ये आ रहा है, वो बेनिफिट कौन से हैं
ہیں جو فوری طور پر روکے جا رہے ہیں۔ سب سے پہلے وہ شخص یا خاتون جس پر ہاتھ رکھا جائے گا نا، اس کے بینیفٹ روکے جائیں گے اور پھر جی تحقیقات آگے بڑھیں گی۔ یعنی وہ ہر شخص جس نے سسٹم کو چیٹ کیا اب اپنے بینیفٹ کے بند ہونے کی وجہ جان سکیں گے۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ روک تھام جو بھی ہے نا صرف سزا نہیں ہے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے خلاف تحقیقات ہو رہی ہیں اور آپ کوئی بھی اپنی چالاکی سے بچ نہیں سکتا۔ اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ بینیفٹ کون کون سے ہیں اور یہ کس مقصد کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ یعنی صرف یہ جاننا کافی نہیں ہے کہ آپ کے بینیفٹ بند کیے جا رہے ہیں، بلکہ یہ بھی سمجھنا بہت ضروری ہے کہ یہ پیسے اصل میں کس کے لیے رکھے گے اور کب استعمال ہونے چاہیے۔ اور جب آپ یہ تفصیلات سنیں گے نا تو یقین کریں آپ کو اندازہ نہیں ہوگا کہ یہ سسٹم کس حد تک لوگوں کے فائدے کے لیے بنایا جا رہا ہے اور کس طرح کچھ لوگ اسے دھوکہ دینے کے لیے نا استعمال بھی کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے جی آ جاتا ہے کیئر الاؤنس۔ یہ ان لوگوں کو ملتا ہے جو بیچارے بیمار ہوتے ہیں، معذور ہوتے ہیں اور ان کی دیکھ بھال کے لیے دیا جاتا ہے۔ امپلائمنٹ اینڈ سپورٹمنٹ الاؤنس، یہ ان لوگوں کے لیے ہوتا ہے جو بیماری یا معذوری کی وجہ سے کام نہیں کر سکتے یا کام کرنے میں مشکل محسوس کرتے ہیں۔ ہاؤسنگ بینیفٹ، یہ کرایہ ادا کرنے میں مدد کے لیے دیا جاتا ہے اور ان میں انکیپسٹی بینیفٹ بھی ہے، ان لوگوں کو ملتا ہے جو بیماری یا معذوری کی وجہ سے نا کام کرنے کے قابل نہیں ہوتے۔ انکم سپورٹ جو ہے یہ کم آمدنی والے افراد اور فیملی کے لیے مالی مدد کے لیے دیا جاتا ہے۔ انڈسٹریل ڈیتھ بینیفٹ، یہ اس وقت دیا جاتا ہے جب کوئی شخص کام کے دوران حادثہ یا بیماری کی وجہ سے نا وفات پا جائے۔ انڈسٹریل انجینئر ڈسٹ بینیفٹ جو ہے یہ ان لوگوں کو دیا جاتا ہے جو کام کے دوران زخمی ہو جائیں یا معذور ہو جائیں۔ انڈسٹریل انجری ریڈیوس ارننگ الاؤنس، یہ ان لوگوں کو دیا جاتا ہے، اس وقت دیا جاتا ہے جب کسی حادثے یا بیماری کی وجہ سے نا آپ اپنی پہلے والی آمدنی کے مطابق کام نہیں کر سکتے، یعنی آپ کی آمدنی کم ہو۔ اور دوسرا والا یہ ہے انڈسٹریل انجری ریسٹرکمنٹ الاؤنس، یہ اس وقت دیا جاتا ہے جب کوئی مزدور یا ورکر انڈسٹریل انجینئر کے بعد نہ ریٹائر ہو جائے۔ تو جی انڈسٹریل انجینئر ان امپلائمنٹبلٹی جو ہے نا سپلیمنٹ، یہ ان لوگوں کو دیا جاتا ہے جو کام کے دوران چوٹ یا بیماری کے بعد بالکل کام کرنے کے قابل نہیں رہتے۔ تو جی جاب سیکر جو الاؤنس ہے وہ ان لوگوں کو روزگار افراد دیا جاتا ہے جو کام کی تلاش میں ہوتے ہیں، جو ڈھونڈتے ہوتے ہیں کہ کام مل جائے تو کام نہیں ملتا، تو یہ ان کو الاؤنس دیا جاتا ہے۔ سیور ڈسٹ امپلائمنٹ الاؤنس، یہ ان لوگوں کو دیا جاتا ہے جو شدید معذور ہوتے ہیں، ڈسیبل ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ کام نہیں کر سکتے۔ اور پینشن کریڈٹ، یہ بڑھاپے میں نا کم آمدنی والے لوگوں کو اضافی مدد کے لیے دیا جاتا ہے۔ یونیورسل کریڈٹ، یہ ایک بہت بڑا سسٹم ہے جو کم آمدنی یا بے روزگاری والے لوگوں کو مختلف قسم کے مالی مدد فراہم کرتا ہے، جیسے کرایہ ہو گیا، بچوں کے لک آفٹر وغیرہ کے سب ہوتی ہیں چیزیں وہ سب۔ یہاں پہ وار ڈسٹ جو ڈسپلمنٹ پینشن ہے یہ ان فوجی اہلکاروں کو دیا جاتا ہے جو جنگ یا فوجی سروس کے دوران زخمی یا معذور ہوتے ہیں۔ وار وڈوا پینشن جو ہے یہ اس بیوہ کو ملتا ہے جس کا شوہر جنگ یا فوجی ڈیوٹی کے دوران وفات پا جائے۔ وار پینشن ان امپلائبلٹی جو سپلائمنٹ ہے نا وہ ان لوگوں کو دیا جاتا ہے جو جنگ میں نا معذور ہونے کے بعد بالکل کام کرنے کے قابل نہیں رہتے۔ وار پینشن الاؤنس فار لوور اسٹینڈرڈ آف آکوپیشن، یہ ان فوجی اہلکاروں کو دیا جاتا ہے جو زخمی یا معذور ہونے کے بعد نا صرف ہلکی یا کم درجے کی نوکری کر سکتے ہیں۔ تو جی ایسے مدر پیرنٹس الاؤنس بھی ہیں، یہ اس ماں کو دیا جاتا ہے جو شریک ہاتھ اس کا جو ہسبینڈ ہے وہ فوت ہو جائے، یہ جو بھی بچوں کی ذمہ داری اسمال لک آفٹر جو بھی ہے ان کو دیا جاتا ہے۔ اور دوسرا وہ تمام لوگ جو بینیفٹ حاصل کر رہے ہیں سب سے پہلے اپنی انکم یعنی جو پیسے آ رہے ہیں اور جو جا رہے ہیں اس پر نظر رکھیں۔ اگر اچانک آپ کے بینیفٹ بند ہو جاتے ہیں تو سمجھیں کہ آپ کے خلاف نہ تحقیقات شروع ہو چکی ہیں، یعنی یہ کوئی معمولی کارروائی نہیں ہے بلکہ ہر شخص پر کڑی نگاہ رکھی جا رہی ہے۔ اور سوال یہ بھی آ رہا ہے جب یہ جانچ پڑتال اور روک
سب کے سامنے آئے گی نا تو UK میں اس کے اثرات کس حد تک محسوس کیے جائیں گے. جب قومی سطح پر تحقیقات کی جاتی ہیں نا تو اس کا مطلب صرف فراڈ کرنے والوں کی تلاش نہیں ہوتا. بہت سے ایسے لوگ بھی ہیں جو اس فہرست میں شامل ہو سکتے ہیں جنہوں نے کبھی سسٹم کو چیٹ نہیں کیا لیکن سسٹم کے ڈیٹا اور رپورٹنگ کے طریقے کی وجہ سے نا ان کے نام بھی سامنے آ سکتے ہیں. یعنی ہر شخص کو چوکس چوبند رہنا ہوگا اور یہ جاننا بہت ضروری ہے اگر آپ کے نام میں شامل ہوتا ہے تو اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ تحقیقات آپ تک پہنچ چکی ہے اور یہی حقیقت سن کر نہ یقین کرنے سننے والوں کے نہ ہوش اڑ جائیں گے. اگر کوئی شخص یا خاندان بے گناہ ہے تو وہ اپنے آپ کو اپنے پیاروں کو کس طریقے سے ثابت کر سکتا ہے؟ حکومت اور متعلقہ اداروں کو کیسے دکھائے گا کہ یہ خاندان یا یہ گھرانہ جو بھی ہے کبھی بھی سسٹم کو چیٹ نہیں کر رہا؟ یعنی صرف بیانات دینے سے کام نہیں چلے گا بلکہ ثبوت، پیپر اور صحیح طریقے سے ریکارڈ کی ضرورت ہوگی. اور یہ جاننا کہ بے گناہ لوگ کس طرح اپنے دفاع میں کامیاب ہو سکتے ہیں. البتہ حقیقت یہ ہے کہ کچھ ایسے واضح ثبوت بھی حکومت کے ہاتھ لگے ہیں جو یہ صاف ظاہر کرتے ہیں کہ آپ یا آپ کے پیارے گناہگار ہیں. یہ وہ شواہد ہیں جو کسی بھی شک یا بحث کو ختم کر دیتے ہیں اور اب ہر چیز کھل کر سامنے آنے والی ہے. یعنی اگر آپ نے سسٹم کو دھوکہ دیا تو کوئی رستہ باقی نہیں بچے گا آپ کے لیے. سب سے پہلے اگر آپ نے گناہ کیا ہے تو یہ سب کچھ کرنے کے لیے تیار رہیں. اپنا پورا مالیاتی جو بھی ریکارڈ ہے نا، تمام رسیدیں اور سال بھر کی ہر لین دین کے ثبوت نا اپنے پاس ہونے چاہیے، چاہے وہ کونسل فیس ہے، دانتوں کا چیک ہے، آپ کا NHS، دوسرے سرکاری سروس کے ریکارڈز یا نیا پاسپورٹ یا کوئی کریڈٹ اور کوئی بھی وڈرول، ہر چیز کا ریکارڈ آپ کے پاس ہونا چاہیے. یہ ضروری ہے تاکہ آپ DWP کسٹم یا وزارت خارجہ کے جو بھی اہلکار ہیں نا ان کے سامنے آپ واضح کر سکیں کہ آپ نے کسی بھی طرح کو کوئی فراڈ نہیں کیا. یعنی ہر چھوٹی بڑی تفصیل، ہر رسید، ہر پیپر آپ کو دفاع کرنے کی ضمانت بن سکتا ہے. اب دوسری طرف جیسے ہی قومی سطح پر نا تحقیقات کا آغاز ہوا ہے، کچھ لوگ ایسی شرارتیں بھی کر سکتے ہیں جو آپ کے لیے بالکل غیر متوقع ہوں گی. مثال کے طور پر کچھ لوگ آپ کے نام حکومت کے راز ہیلپ لائن پر نوٹ کروا سکتے ہیں اور پھر ادارے فوراً حرکت میں آ جائیں. یعنی کبھی کبھی یہ خطرہ اندرونی بھی ہو سکتا ہے. کوئی قریبی شخص یا رشتہ دار بھی ایسی شرارت کر سکتا ہے کہ ادارے کو آپ کی طرف متوجہ کیا جائے. اس لیے ضروری ہے کہ ذہنی طور پر تیار رہیں کیونکہ ہر قدم، ہر صورتحال کے منصوبہ بندی آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہوگی. لیکن جن لوگوں نے واقعی فراڈ نہیں کیا وہ مکمل طور پر اطمینان رکھیں. یہ ان کی باری نہیں ہے بلکہ ان فراڈیوں کی باری ہے جنہوں نے سسٹم کو بھرپور طریقے سے نہ وائلیٹ کیا ہے اور لاکھوں پاؤنڈ حاصل کیے ہیں. اب حکومت ان سے یہ رقم واپس لینے جا رہی ہے اور امید ہے یہ کہ برطانیہ کا جو سوشل ویلفیئر سسٹم اپنی تمام خوبیاں اپنی حامیوں کے ساتھ جاری رہے گا اور ہر حقدار کو اس کا حق ملے گا. یعنی نظام برقرار رہے گا لیکن فراڈ کرنے والے کے لیے کوئی چھوٹ نہیں ہوگی. البتہ حقیقت یہ ہے کہ کچھ ایسے واضح ثبوت بھی حکومت کے ہاتھ لگے ہیں جو صاف ظاہر کرتے ہیں کہ آپ اور آپ کے پیارے فراڈ میں ملوث ہیں. اور یہ صرف ایک معمولی تحقیقات نہیں ہے بلکہ ہر چھوٹا بڑا قدم نوٹ کیا جا رہے ہیں. اب سوال یہ ہے کیا آپ کے پاس وہ تمام پیپر، رسیدیں، ثبوت موجود ہیں جو یہ ثابت کر سکیں کہ آپ نے کبھی سسٹم کو دھوکہ نہیں دیا، یا پھر یہ ثبوت حکومت کے ہاتھوں میں آئیں گے اور سچائی بے نقاب ہو جائے گی. بس یہی لمحہ ہے جب ہر شخص کو اپنا جو بھی قدم ہے نا غور سے اٹھانا چاہیے کیونکہ اب کھیل ختم ہونے والا ہے. قانون کی گرفت بہت قریب ہے. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آتی ہے تو چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیے گا. بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی ویڈیو کی اطلاع فوراً آپ تک پہنچے. اور میری ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ جو انفارمیشن ہے آپ کے دوستوں، خاندانوں تک نہ پہنچ سکے. اس کے ساتھ مجھے دے اجازت. اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.